सेब गरकत ट्री, सेब गरकत टी शर्ट, सेब गरकत परफ्यूम और ऐसी अनगिनत चीज़ें जो आजकल मार्केट में प्रमोट की जा रही हैं और आवाम में इस दरख्त को बचाने की मुहिम चलाई गई है। यहाँ तक कि इन चीज़ों की फ़रोख्त से हासिल होने वाली कमाई की रकम को गरकत दरख्त की काश्त के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। प्यारे दोस्तों, आखिर ये गरकत का दरख्त क्या है और दुनिया भर में इस दरख्त की काश्त के लिए आखिर यहूदी क्यों बेचैन हैं? इस दरख्त को शैतानी और दज्जाली कुव्वतों वाला दरख्त क्यों कहा जाता है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दरख्त को काटने का हुक्म क्यों दिया है? प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इस गरकत के दरख्त की पुरअसरार हक़ाइक़ से पर्दा उठाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, गरकत एक जंगली दरख्त है जो कि खारदार झाड़ी की सूरत में होता है। गरकत को अंग्रेज़ी में बॉक्सट्रॉन और यूनानी ज़ुबान में लीसियम कहा जाता है। ये दरख्त कम अज़ कम 4 से 5 फीट तक लंबा होता है, जबकि इज़राइल और अमेरिका में पाए जाने वाले इस गरकत के दरख्त की ऊंचाई इससे भी लंबी और घनी होती है। प्यारे दोस्तों, इस्लामी तारीख में गरकत के दरख्त का पहला जिक्र हिजरत के फ़ौरन बाद मिलता है। जब मदीना तैयबा में मस्जिद नबवी की तामीर की जा रही थी तो एक सहाबी रसूल हज़रत असअद बिन ज़रारा रदियल्लाहु ताला अन्हु इंतकाल कर गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तदफीन के लिए जिस जगह का इंतखाब फरमाया वो जगह बका अल गरकत कहलाती थी। बकी उस जगह को कहते हैं जिसमें दरख्तों और पौधों की जड़ें बाकी रह जाएं। प्यारे दोस्तों, उस जगह पर गरकत के दरख्त की जड़ें थी और ये जगह मुसलमानों का कब्रिस्तान करार पाई। प्यारे दोस्तों, बाद में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हज़रत रुकैया और हज़रत फ़ातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादे हज़रत इब्राहीम और कई सहाबी रसूल उस जगह पर दफन किए गए। प्यारे दोस्तों, जब मुसलमानों ने किला खैबर फतह किया तो यहूदियों ने खैबर के किले में भी इस दरख्त को लगा रखा था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह खैबर के बाद इस दरख्त को काट देने का हुक्म दिया। प्यारे दोस्तों, हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हो के दौरे खिलाफत में यहूदियों को अरब से निकाल कर इराक व शाम में बसा दिया गया और खैबर की ज़मीनों के बदले उन्हें दूसरे मुकामात पर ज़मीनें दे दी गई। हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हो के दौरे खिलाफत के आखिरी ज़माने तक इस गरकत के दरख्त का पूरे अरब से सफाया हो चुका था, लेकिन बाद में आने वाले खलीफा और बादशाहों ने यहूदियों को उस जगह पर गरकत की काश्त करने की इजाज़त दे दी जहां पर यहूदी आबाद थे। प्यारे दोस्तों, अब सवाल ये उठता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खसूसन गरकत के दरख्त को काटने का हुक्म क्यों दिया था, जबकि कुरान और हदीस में शजरकारी यानी पेड़ पौधे लगाने के काम को सदका करार दिया गया है। प्यारे दोस्तों, एक रिवायत के मुताबिक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो इंसान भी दरख्त लगाए या फिर खेती बाड़ी करे और उसमें से परिंदे जानवर और इंसान खा ले तो ये उसके लिए सदका है। इसके अलावा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग के दौरान सिपाहियों को ये तंबीह फरमाई थी कि रास्ते में आने वाले किसी भी पेड़ पौधे को या खेत खलियान को नुकसान ना पहुँचाया जाए और ना ही काटा जाए। प्यारे दोस्तों, शजरकारी की इतनी फजीलत होने के बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गरकत के दरख्त को काटने का हुक्म क्यों दिया था? प्यारे दोस्तों, दरअसल ये दरख्त यहूदियों का पासबान है और करबे क़यामत में इस गरकत के दरख्त का एक अहम रोल होगा। चुनाचा हज़रत अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत कायम न होगी हत्ता के मुसलमानों और यहूदियों के बीच जंग वाक़ हो जाएगी और मुसलमान यहूदियों को कत्ल करना शुरू कर देंगे। हत्ता के जब कोई यहूदी किसी पत्थर या दरख्त के पीछे पनाह ले लेगा और छुप जाएगा तो वो पत्थर और दरख्त बोलकर मुसलमान को पुकारेगा और कहेगा कि ऐ मुसलमान, मेरे पीछे एक यहूदी छुपा हुआ है, आओ और इसे कत्ल कर डालो, सिवाय शजरे गरकत के दरख्त के, क्योंकि वो यहूदियों के दरख्तों में से एक दरख्त है। प्यारे दोस्तों, यही वजह है कि मुफस्सिरीन ने शजरे गरकत को यहूद का दरख्त और दज्जाली दरख्त भी करार दिया है। इस दरख्त को ईसाई किताबों में खास करके इंजील में शैतान
نورانی درخت کہا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، یہ بات واضح ہے کہ یہودی قوم اپنے مذہب سے زیادہ اسلام کی سچائی پر یقین رکھتے ہیں۔ یہودیوں کے علماء قرآن و حدیث کا مطالعہ کر کے اپنے لیے ترقی کے راستے کھولتے جا رہے ہیں اور مسلمانوں کی کمزوری پر گرفت کرتے جا رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی یہودی غرقد کے درخت کو اپنا پاسبان درخت مانتے ہیں، جو کہ قیامت سے پہلے ہونے والی عظیم جنگ میں ان کا مددگار ثابت ہوگا۔ یہودیوں کو آخری نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلنے والے ہر لفظ کی سچائی پر یقین ہے۔ اس بات کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ آج یہودی غرقد کی کاشت پر لگے ہوئے ہیں۔ اسرائیلی حکومت پچھلے 40 سالوں سے شجر غرقد کی کاشتکاری یعنی پلانٹنگ میں مصروف ہے۔ پیارے دوستو، رپورٹ کے مطابق سال 2010 تک 24 کروڑ سے زیادہ غرقد کے درخت اسرائیل میں لگائے جا چکے ہیں اور اسرائیل میں چلنے والی ٹرین کی پٹری پر تقریباً 40 کلومیٹر کے فاصلے تک دائیں بائیں طرف شجر غرقد لگا ہوا ہے، اور اسرائیل کے اندر ہر یہودی کے گھر میں، ان کے پارکس اور بلڈنگز میں ہر جگہ پر ایک نہ ایک شجر غرقد لگا ہوا ضرور دکھائی دیتا ہے۔ پیارے دوستو، فلسطینی علماء دین کا کہنا ہے کہ بے شک یہودیوں نے شجر غرقد کی کاشتکاری کو زیادہ سے زیادہ کر کے حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی پیشن گوئی کو بہت ہی نزدیک کر دیا ہے۔ خیبر سے شکست کھانے کے بعد اب تک نہ ان کے پاس کوئی ملک تھا اور نہ ہی کوئی فوج، لیکن 20ویں صدی میں پہلی بار ان لوگوں نے فلسطین پر قبضہ کر کے اسرائیل کی بنیاد رکھی۔ لہٰذا اب یہودی اپنے رہائشی علاقے میں اس درخت کو خوب کاشت کر رہے ہیں، کیونکہ قیامت کے نزدیک دجال کا خاتمہ بھی بیت المقدس کے پاس ہونا ہے اور یروشلم شہر قیامت کے نزدیک جنگوں کا مرکز ہوگا۔ اس لیے یہودیوں کو اس درخت کی شدید ضرورت انہی علاقوں میں ہے۔ پیارے دوستو، مارکیٹ میں اس درخت کو عام اور مشہور کرنے کے لیے شجر غرقد کی تصویر والے بیگز، ٹوپیاں، ٹی شرٹس اور پرفیومز وغیرہ اور بہت ساری چیزیں سیل کی جا رہی ہیں۔ پیارے دوستو، ان سب چیزوں کی فروخت سے جو کمائی حاصل ہوتی ہے اسے مزید غرقد کے درخت لگائے جانے پر استعمال کیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، ان لوگوں کا یہی مقصد ہے کہ دنیا بھر سے چندہ جمع کر کے اس درخت کی کاشتکاری کو عام کیا جائے۔ پیارے دوستو، یہود و نصارہ آج بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لانے کے باوجود حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ہر لفظ اور پیشن گوئی پر پختہ یقین رکھتے ہیں۔ پیارے دوستو، بحیثیت مسلمان ہمیں آج خود کا محاسبہ کرنا چاہیے کہ کیا آج ہم خود کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی کہلوانے کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہیں؟ کیا ہمارا دعویٰ صرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت و عقیدت تک محدود ہے، یا پھر ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور سنت پر بھی عمل پیرا ہیں؟ نیز دور حاضر میں ہمیں چاہیے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کے ساتھ ساتھ دور حاضر کے حالات پر بھی واقفیت رکھیں اور اپنے آپ کو یہودیوں اور دجالی فتنوں سے بچانے کے لیے اسلامی تعلیمات اور قرآن و حدیث کی روشنی سے آگاہ رہیں۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو جو کچھ سنا عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو، ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی مزید اچھی ویڈیوز باقاعدگی کے ساتھ آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔